अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, KTV के साथ मैं हूं अब्दुर्रहमान। मैं इस वक्त मौजूद हूं रावलाकोट कचहरी में, जहां पे पुंछ भर में गुज़श्ता कुछ रोज़ से यहां पे एहतजाज देखने को मिल रहे हैं। मुख्तलिफ मुतालबात लेके यहां के लोग जो है, शहरी जो हैं, वो सरापा एहतजाज है और 2 दिनों से ये जो है इन्हीं मुतालबात को लेके धरना दे के बैठे हुए हैं। लोगों के मुतालबात क्या हैं? ऑल पार्टीज़ पीपल्स राइट फोरम डिस्ट्रिक्ट पुंछ की जानिब से ये धरना जारी है। ये चलते हैं और पूछते हैं कि ये धरना कब तक जारी रहेगा और लोगों के क्या मुतालबात हैं। एहतजाजी धरने में हम शामिल हैं। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के रहनुमा लतीफ़ अकबर साहब हमारे साथ मौजूद है। चोई साहब, पुंछ भर में पुरअमन जो एक अवाम का एक एहतजाजी मुहिम है वो जारी है, लेकिन देखने में आया है कि लोगों को गिरफ्तारियां जारी हैं। इनके जो मुतालबात हैं, खुसूसन 15वीं तरमीम को लेके और महंगाई को लेके जो लोग बैठे हुए हैं, तो इस वक्त आप इनके साथ क्या आपका मौक़िफ़ होगा और स्पेशली टूरिज़म अथॉरिटी के हवाले से आप क्या कहेंगे? देखिए जी, मैंने अपना मौक़िफ़ धरने में भी सबके सामने रखा है और हम इसकी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की पूरी अपोजिशन जो है वो ना तो 15वीं तरमीम जो है वो इस सूरत जो मौजूदा सूरत आप सुनते आए हैं, अभी तो कोई ब्लैक एंड वाइट में चीज़ नहीं आई, तो हम उसको इस तरीके से कबूल नहीं कर सकते। हमने भैया वाज़ा कर दिया और प्रेस कॉन्फ्रेंस के ज़रिए भी और असम्बली में भी। और टूरिज़म अथॉरिटी पे मैंने अभी ये गवर्नमेंट बनी थी तब मैंने ये बयान दिया था कि ये जो है ये आज़ाद की चोटियों को फ़रोख्त करके अपने खसारा जो पूरा किया, तो हम इसको कभी किसी सूरत में हम एक्सेप्ट नहीं करेंगे। इंशाअल्लाह लोगों को जो चाहिए, लोग जो है ना ये पुरअमन मुजाहिरीन पे जो उन्होंने लाठी चार्ज किया, आंसू गैस की है, जो गिरफ्तारी की, हम इसकी मज़म्मत करते हैं। और मैंने इनसे ये कहा है, मैंने आज ये मुतालबा किया है कि फौरी तौर पर 2 अगस्त से पहले इनको रहा किया जाए, केसेस विड्रा किए जाए ताकि हालात मामूल पे आ सकें। चूई साहब, एक आखिरी सवाल मेरा कि टूरिज़म के हवाले से गवर्नमेंट का ये है कि आज़ाद कश्मीर में टूरिज़म को फ़रोग़ देने के लिए इक़दाम किए जा रहे हैं, तो आपके इख्तलाफ क्यों है? टूरिज़म डिपार्टमेंट मौजूद है जी। देखिए मैं आपको बता दूँ, ये जो चोटियाँ हैं ना, चाहे तोली पीर हो या गंगा चोटी हो या नीलम वैली की जो बुलंद बाज़ चोटियाँ हैं, ये बेसिकली ये ऐसी चोटियाँ हैं जो जिन पे इन्होंने जो टूरिज़म अथॉरिटी का जो एक्ट ला रहे हैं उस तरह ये फ्रेश रेगुलेशन भी उस पर वहाँ पर लागू नहीं होता, टूरिज़म का कानून भी उस पर लागू नहीं होता, एनवायरमेंटल प्रोटेक्शन एजेंसी के लाज भी उस पर लागू नहीं होते। आपको पता है कि इससे और वहाँ पे जो इंटरनेशनल एनवायरमेंटल एजेंसीज़ हैं, पाकिस्तान उसका एक मेंबर है और वहाँ पे किसी भी सूरत में कोई परमानेंट स्ट्रक्चर कायम नहीं किया जा सकता है। तो फिर लोगों के ग्रेजिंग राइट्स हैं, जो वहाँ की मलियों में जाते हैं, बकरवाल जाते हैं, वहाँ पे लोकल लोग भी जाते हैं, फिर वहाँ का फ्लोरा है जो डिस्टर्ब होगा, जो वहाँ पे वाइल्ड लाइफ है वो मुतासर होगी, वहाँ की इन्वायरमेंट वहाँ पे मुतासर होगी, जो ग्लेशियर पिघल के आ जा रहे हैं। आप देखें, आप गिलगित बल्तिस्तान में क्या हो रहा है, पूरे पाकिस्तान में जो क्लाइमेट चेंज के ज़रिए जो बारिशें हो रही हैं वो इस तरह नहीं होती थी। तो ये सारे जो है ये मैं समझता हूँ कि बहुत बड़ा फिनोमेना है जिस पे कोई भी खामोश नहीं रहता। वो अगर हम कोशिश करेंगे कि असम्बली में तो इंशाअल्लाह ताला जब जो है वो, वरना वो हम इंशाअल्लाह ताला हम अगर ज़रूरत पड़ी तो कोर्ट में भी जाएंगे। देखने में आया है कि पुंछ भर में जो एहतजाज है उसमें हज़ारों की तादाद में लोग, बड़ी तादाद में लोग शामिल हुए हैं। अब हुकूमत की तरफ से भी क्या इनके मुतालबात को लेके कुछ संजीदगी इख्तियार की गई है? क्या हुकूमत इस पर कुछ संजीदा है भी या नहीं? मेरे साथ इस वक्त शुरकाए धरना भी मौजूद हैं, हम उनसे भी बात करेंगे। सजाद अफजल साहब मौजूद हैं जो कि धरने में आप काफ़ी एक्टिव आपका रोल है, काफ़ी बड़ी तादाद में हम देख रहे हैं कि पुंछ के लोग निकल आए हैं। तो क्या बुनियादी आपके मसाइल हैं और क्या हुकूमत आपसे कोई राब्ते में है भी या नहीं? क्या हुकूमत को कुछ संजीदा इस वक्त तक इसको संजीदगी से लिया भी है या नहीं? बहुत शुक्रिया आपके चैनल का। हमारे मुतालबात बड़े सिंपल हैं और पुंछ पूरा इस हवाले से बेदार है और ये बेदारी अब रियासत के बाकी अजला में भी फैल रही है। हमारे मुतालबात जिससे हमारा काम शुरू हुआ है वो ये कि बिजली पे जो ज़ालमाना टैक्सीज़ हैं, इन टैक्सीज़ का ख़ात्मा किया जाए, आज़ाद कश्मीर को लोड शेडिंग फ्री जोन करार दिया जाए, इसके लिए कि हमारे पानियों पे बिजली बन रही है। इसी तरह आटे पे हमारी सब्सिडी जो है वो हमें दी जाए और मराहत याफ्ता तबके की जो मराहत हैं वो कम की जाएँ। और ये जो 15वीं तरमीम और इसके साथ जो टूरिज़म प्रमोशन एक्ट है ये टेबल ना होने दिया जाए। ये हमारे बुनियादी मुतालबात हैं। जिन बुनियादी मुतालबात पे पुंछ भर से लोग बाहर निकले हुए हैं, यहाँ ऑल पार्टीज़ ने इस हवाले से एक धरना दे रखा है और ये धरने का सिलसिला जो है वो डिस्ट्रिक्ट में और फिर आज़ाद कश्मीर भर में फैलेगा। अवाम में बड़ी बेचैनी इसलिए इस दौरान ये फैल गई कि इन मुतालबात के लिए निकलने वाले लोगों पे बेजा एफ़आईआर्स की गई हैं, लोगों को गिरफ़्तार किया गया है, बदतरीन तशद्दुद किया गया है
اور اس وقت بھی ہمارے 28 لوگ جو ہیں وہ تھانے اور جیل میں ہیں، صرف اس بنیاد پہ کہ آپ ان مطالبات کے لیے باہر کیوں نکلے ہیں. عوام میں سے کسی نے تشدد نہیں کیا ہے. اچھا، جب ہماری ریلیونٹ اتھارٹی سے بات ہوئی، اب آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ جو اسیران ہیں ان کو رہا کیا جائے، لیکن دوسری جانب تھوراڑ میں پولیس پہ اسٹریٹ فائر مارے گئے، فائرنگ ہوئی اور ریاست کو چیلنج کیا گیا. تو اب یہ سی جب ریاست کے اندر آپ دوسری ریاست بنانے کی بات کر رہے ہوں، جب آپ کو اداروں کے احترام اور اداروں کے تقدس اور اداروں کا خیال نہ ہو، جب اسٹیٹ فائر مارے جا رہے ہوں، جب پولیس کے لیے اب تھریٹ بن جائے، اسٹیٹ کے لیے تھریٹ بن جائے، تو ابویسلی پھر FIR تو بنتی ہے. دیکھیں، میں تو آئی وٹنس ہوں، میں تو وہاں رات 12 بجے تک موجود رہا ہوں. ہم نے بہت پرامن طریقے سے وہاں اپنا احتجاج کیا. 6 بجے ہم نے روڈ کھولی، اعلانیہ طور پہ کمیٹی نے متفقہ طور پہ روڈ کھولی، لیکن روڈ کھولنے کے بعد ہم نے وہاں DSP کو، جو موجود DSP تھا، اس کو ہم نے کہا کہ یہ تھوڑے سے لوگ یہاں ابھی جمع ہیں، آپ نے کوئی ایسی حرکت نہیں کرنی ہے جس کے نتیجے میں لوگوں میں بدنظمی آئے. لیکن DSP اس کا کریڈٹ خود لینا چاہتا تھا، پولیس اس کا کریڈٹ خود لینا چاہتی تھی. وہ سمجھتے تھے کہ ہم اوپر، چونکہ اوپر ان کو اطلاعات یہ ہیں، یہ ان کے بڑے بڑے آفیسران خود کہہ رہے ہیں، میں کس کا نام لینا مناسب نہیں سمجھتا، یہ کہتے ہیں کہ اس وقت ہمیں اوپر سے بڑا شدید دباؤ. پتہ نہیں یہ اوپر ان کے کون بیٹھا ہوا ہے، ان کا باپ بیٹھا ہوا ہے، کون بیٹھا ہوا ہے جو ان کو دبا رہا ہے. وہ کہہ رہا ہے کہ پنچ کو دبانا ہے، پنچ والوں کی آواز کو دبانا ہے. تو اس کی وجہ سے انہوں نے تھوڑا سا اپنی وہ جو ہے نا پوزیشن بنانے کے لیے انہوں نے وہاں شیلنگ شروع کر لی. رات کا اندھیرا ہو گیا، اس رات کے اندھیرے میں فائرنگ بھی ہوئی. میں وہاں موجود رہا اور 2-2.5 گھنٹے تک وہ میدان جنگ بنا رہا. یہ سچی بات ہے، انتظامیہ کی طرف سے بدنظمی ہوئی ہے، اور اس میں اگر کچھ لوگوں نے دوسری طرف سے بھی یہ کام کیا ہے تو ہم تو اس کی مذمت کرتے ہیں. اس مظاہرے میں موجود اس پروٹیسٹ کو مینیج کرنے والے لوگوں میں میں کمیٹی میں ایک ایکٹیو ممبر تھا. ہماری طرف سے آغاز نہیں ہوا، آغاز ان کی طرف سے ہوا، تو پھر رد عمل شدید ہوا. ظاہر ہے اس کے پھر رات کے اندھیرے میں کون تول سکتا ہے کہ یہ کرے نا. میں آپ کو بتاؤں کہ جو FIRs میں نفع نام لیے دیے گئے ان میں 80% لوگ وہ ہیں، منیمم کہہ رہا ہوں میں، کہ جو پرامن طور پہ گھروں کو چلے گئے تھے. ان پرامن لوگوں پہ کیوں FIRs کاٹی گئی ہیں؟ FIRs تو ان لوگوں پہ ہونی چاہیے تھی جنہوں نے وہاں کچھ کیا ہے. ہمیں کیا پتا، پولیس انویسٹیگیٹ کرے. دوسرا آپ نے بات کہی، آپ نے پوچھا کہ کچھ حکومت کے سنجیدہ لوگوں نے جو ہے وہ مذاکرات کیے. ویسے حکومت میں سنجیدہ لوگ ہے ہی نہیں. پہلی بات تو یہ ہے، یہ بہت غیر سنجیدہ لوگوں کی حکومت ہے، بہت ہی غیر سنجیدہ لوگ ہیں. البتہ ان میں سے 2-3 غیر سنجیدہ لوگ یہاں بھی آئے ہوئے تھے. تو ان کو بڑی سمپل ہماری کمیٹی نے کہا کہ آپ یہ کام کریں کہ اسیران کو رہا کریں، اس کے بعد ہم یہاں بیٹھ کے بات کرتے ہیں. لیکن انہوں نے کہا جی کہ یہ تو بڑا سخت معاملہ ہے. بھائی یہ کیا سخت معاملہ ہے؟ یہ کرمنل ہے. پولیس گھروں میں چھاپے مار رہی ہے، 4 دیواری لوگوں کی متاثر ہو رہی ہے، چادر اور 4 دیواری کو پامال کر رہے ہیں. اتنی سی بات تھی کہ آپ ہمارے ساتھ جو کریں گے وہ ریٹرن ایگریمنٹ کریں گے. نمبر 1 2 مطالبے تھے ہمارے، اسیران کو رہا کریں اور جو بھی ایگریمنٹ کرتے ہیں وہ ریٹرن کریں. انہوں نے کہا جی ہم ریٹرن نہیں کر سکتے. تو مظفر آباد کی اسمبلی میں بیٹھے ہوئے لوگوں سے ریٹرن معاہدے کے بغیر کوئی بات مانی نہیں جا سکتی. سجاد صاحب، آپ کے جو مطالبات ہیں، 15ویں ترمیم کی بات بھی میں دیکھ رہا ہوں کہ ایجنڈا میں شامل ہے. یہ 15ویں ترمیم ہے کہ اصل میں، چونکہ ہمارے ناظرین سوشل میڈیا پہ مباحثہ تو جاری ہے، لیکن سمجھ سے باہر ہے کہ 15ویں ترمیم ہے کیا، اور اس سے آپ کو اختلاف کیوں ہے؟ اچھا، 15ویں ترمیم کے حوالے سے ایک تو ہماری ذاتی پارٹی کی رائے ہے. کیا وہ دوں میں یا دھرنے میں بیٹھے ہوئے لوگوں کی رائے؟ نہیں، دھرنے میں جو آپ کا ایجنڈا 15ویں ترمیم کا شامل ہے وہ کیا ہے آپ کا؟ 15ویں ترمیم ہے کیا اور اختلاف کیوں ہے؟ دیکھیں، بنیادی طور پہ 13ویں ترمیم میں آزاد کشمیر نے کچھ مالیاتی اختیارات لیے تھے. اوپر جو کشمیر کونسل کا ادارہ بنایا تھا اس کے اختیارات کم کیے گئے تھے. اور جو جگر ایکٹ 74 میں ہی جو چیزیں کچھ، مثلا ہمارا جھنڈا ہے، ہماری ریاست کا نام ہے وغیرہ وغیرہ، ہمارا کیا ہے، لیکن یہاں جو سو کارڈ قسم کا بنایا ہوا ہے، تو ان سب کو ریموو کر کے اس کو ڈی گریڈ کیا جا رہا ہے. یعنی جو ایک اسٹیٹ لیول کی چیزیں کچھ لکھی گئی تھیں ان کو بھی ڈی گریڈ کیا جا رہا ہے. یعنی ہندوستان نے تو یونین ٹیریٹری کی طرف جانے کا فیصلہ کیا، یہ اصل میں پاکستان کی تحصیلوں اور اضلاع کے پارٹ بنانے کی طرف جا رہا ہے. اس کا یہ ٹریلر ہے، اس کا یہ آغاز کر رہے ہیں. مثلا ریاست کا نام ختم کر رہے ہیں، جموں کشمیر لکھ رہے ہیں اس کو.
یہ ٹھیک ہے 15ویں ترمیم یہ میں 15ویں ترمیم میں ہے. ریاست کا نام ختم کر رہے ہیں, جھنڈا ختم کر رہے ہیں, صدر وزیر اعظم کے نام ختم کر رہے ہیں, مالیاتی اختیارات پاکستان کو دے رہے ہیں دوبارہ جو چھوٹے موٹے ملے تھے ان کو. اسی طرح یہاں جوڈیشری, یہاں کے اداروں کا قیام وہ وزیر اعظم پاکستان کرے گا. یعنی چھوٹے موٹے اختیارات ان کے پاس ایکٹ 74 میں موجود تھے, وہ اختیارات بھی واپس لینے کی کوششیں ہو رہی ہیں تاکہ 5-10 سال اس پہ گزریں, لوگ پچھلی باتیں بھولیں, ایک نئی جنریشن آئے اور اس کے بعد ہم کہیں جی کہ یہ تو پارٹی تھا, تو دراصل ہم نے اب اس کو حصوں میں بنا دیا چونکہ اس نے صبح وہ تو بڑھنا نہیں ہے, اس لیے لوگ سراپا ہے. اسی طرح ٹورزم پروموشن ایکٹ ہے, ٹورزم پروموشن ایکٹ میں انہوں نے ایک ٹورزم اتھارٹی بنائی ہے. اچھا ایک ٹورزم کا محکمہ موجود ہے یہاں, وہ محکمہ کیا کر رہا ہے بھائی, اس محکمے کی تنخواہیں کیوں دی جا رہی ہیں؟ وہ جو ٹورزم اتھارٹی ہے اس میں 2 جنرلز بٹھا دیے گئے ہیں, بیوروکریسی بٹھا دی گئی ہے. اور یہ جو بڑی بڑی چوٹیاں ہیں, ان چوٹیوں پہ آج رات کو ممبر اسمبلی حسن ابراہیم صاحب نے یہاں بیٹھ کے کہا کہ ہم نے سنا ہے کہ اس کے پیچھے گیگا مال کے اونرز موجود ہیں جو یہاں انویسٹمنٹ کریں گے, اور یہاں بڑے بڑے انویسٹر آئیں گے, تو ہمارا اسٹیٹ سبجیکٹ کی وائلیشن ہوگی, ہماری یہ چوٹیاں بک جائیں گی, یہاں بڑے بڑے سرمایہ دار آگے بیٹھ جائیں گے, ہمارے بچے کل ان کے گھروں میں چوکیداریاں کریں گے. تو اس لیے یہ ان کا مطالبہ ہے کہ نہ تو ٹورزم پروموشن ایکٹ تسلیم ہے, نہ 15ویں ترمیم قابل قبول ہے. ویسے میں ایک بات آپ کو بتاؤں کہ 15ویں ترمیم مظفر آباد کی اسمبلی کے بیٹھے ہوئے لوگوں کا ایشو ہے, ہم آزادی پسندوں کے مطالبات اس سے ذرا ایڈوانس ہے, اس پہ پھر کبھی بات کریں گے. اچھا سجاد صاحب, جو آپ نے ٹورزم اتھارٹی کی بات کی, آپ نے کہا کہ سرمایہ دار یا کاروباری لوگ یہاں پہ آئیں گے, تو آپ کیوں نہیں آنے دیتے ان لوگوں کو؟ اگر آپ سوئٹزرلینڈ کی بات کریں, آپ جتنے بھی ٹورسٹ انٹرنیشنلی پوائنٹ آف ویو سے بات کریں, تو دنیا بھر میں آزادی ہے, لوگ انویسٹمنٹ کرتے ہیں, جاتے ہیں وہاں پہ ٹورزم کی پروموشنز کے لیے یہی میکانزم ہے. تو اس کو چھوڑ کے آپ کے پاس کیا میکانزم ہے کہ ٹورزم کو کیسے ڈیولپ؟ بہت شاندار سوال ہے آپ کا سر. یہ چونکہ کچھ اور لوگوں کے ذہنوں میں بھی یہ بات ہے, آپ نے عام لوگوں کے ذہنوں کا سوال کیا ہے. مسئلہ یہ ہے کہ یہ اسٹیٹ ہماری متنازع بھی ہے, منقسم بھی ہے, اس کے ٹکڑے کر دیے گئے. ان ٹکڑوں میں یہاں ہمارے پاس حق حکمرانی نہیں ہے, ہمارے پاس حق ملکیت نہیں ہے. ہمارے پاس اگر حق حکمرانی اور حق ملکیت ہو تو ہم اپنے قومی پالیسی کے تحت فیصلے کریں. ہماری کوئی قومی پالیسی اس وقت ہے نہیں. پالیسی پنجاب کے سرمایہ داروں کی چلتی ہے, یا GHQ کی چلتی ہے, یا اسلام آباد کی چلتی ہے. اس پالیسی کے تحت یہاں جو کچھ بھی ہوگا اس سے ہمیں کچھ حاصل نہیں ہوگا. ہمیں اختیار دیا جائے نا, ہمیں با اختیار بنایا جائے. کیا ہم اپنے ہاں انویسٹر نہیں لانا چاہتے؟ کیا ہم اپنی ترقی نہیں چاہتے؟ ہم ترقی چاہتے ہیں, لیکن یہ جو مسلط بات ہے نا, اس میں ہمارا یہاں کا جو لوکل تہذیب ہے, کلچر ہے, روایات ہیں, وہ ساری مٹ جائیں گی. ہم اپنی روایات کو مٹا کے ایسے انویسٹرز کو یہاں کسی ضرورت. سجادی دھرنے میں راولہ کوٹ پونچھ کے کچہری چوک میں جو دھرنا جاری ہے, یہاں پہ پیپلز پارٹی کے چیف آرگنائزر پونچھ سے سردار فیصل صاحب بھی پلندری سے آئے. سردار صاحب, کال دی جا رہی ہے کہ پونچھ بھر میں احتجاجی جو مہم ہے اس کا آغاز کیا جائے گا اور پھر آزاد کشمیر لیول تک جائے گا. کیا آپ سمجھتے ہیں اس دھرنے کے جو چارٹر آف ڈیمانڈ ہے اس کو دیکھ کے, اور اسپیشلی سدنوتی میں بھی کیا اس طرح کے اقدامات ہو رہے ہیں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. بہت شکریہ عبد الرحمان صاحب آپ کا اور KTV کا. بیسیکلی میں ایک چیز کلیئر کرتا چلوں کہ یہ جو احتجاجی تحریک جو شروع ہوئی ہے, یہ بیسکلی شروع کی گئی تھی پلندری سے لوڈ شیڈنگ کے حوالے سے, جس کے اندر ظفر شمیم صاحب اور آپ لوگ پیش تھے. پھر ہم لوگوں نے گوئی نالہ بند کیا, پھر اسی طریقے سے کرتے کرتے ٹائم بند ہوا. ٹائم کے بعد ہمارے احتجاج اسی طریقے سے پلندری میں بھی چلتے رہے, رفتہ رفتہ یہ پونچھ کے اندر بھی آئے. تو آج پچھلے تقریباً 4-5 دن سے جب یہ راولہ کوٹ اور پونچھ جس طریقے سے منظم ہو کر کنٹینیوسلی یہاں پر نکلا ہوا ہے, پلندری والوں اور سدنوتی والوں کے درمیان میں بیچ میں ایک ہفتہ آ گیا کہ ایک ہفتے تک ہم دیکھتے رہے اپنی لیڈرشپ کو کہ جو ہمارے حکمران ہیں, سو کال جو اسمبلی کے اندر 70 سال سے بیٹھے ہوئے تھے, جو الیکشن کے اندر تاکہ ووٹر لوگوں سے لکھتے ہیں, ہم بیسکلی ان کو دیکھ رہے تھے کہ یہ کیا کرتے ہیں. تو جب ہم نے دیکھا ایک ہفتے سے کہ ہمارا کوئی حکمران, کوئی ایسا لیڈر وہ فرنٹ کے اوپر نہیں آ رہا, کہ ہمارے پونچھ کے لوگ آج جیلوں کے اندر بھی ہیں, روڈوں کے اوپر ہیں, گرمی کے اندر وہ پولیس کی مار بھی کھا رہے ہیں. تو اس کے بعد کل ظفر شمیم صاحب نے اور میں نے ہم نے یہ فیصلہ کیا کہ اگر ہم اپنے انہیں حکمرانوں کی طرف دیکھتے رہے تو یہ وہ پونچھ ڈویژن کا ڈسٹرکٹ سدنوتی ہے, اور وہ خطہ جو تحریک آزادی کشمیر کا کے اندر پیش تھا, بلکہ وہیں سے تحریکیں شروع ہوئی ہیں. آج وہ پلندری اور سدنوتی خاموش ہے, اور باقی پونچھ جو ہے نا وہ سراپا احتجاج بنا ہوا. تو ہم نے کہا کہ یہ ہماری غیرت گوارا نہیں کرتی کہ سبز علی خان اور ملک خان کی اولاد وہ خاموش رہے. تو ہم نے پھر یہ کل فیصلہ کیا کہ 1 اگست کو پیر والے دن پلندری کے اندر
इस पुंछ डिवीजन का सबसे बड़ा जो धरना होगा और सबसे बड़ा जो तारीखी एहतजाज होगा वो पलंदरी के अंदर होगा। और इंशाल्लाह ताला हमने जिस तरीके से कॉल दी हुई है और हम कल किस से क्या आप पलंदरी सुधनोती में धरना शुरू कर रहे हैं? पहली तारीख से ये पीपल्स पार्टी की कॉल है या वहाँ की लोकल? सर ये यकम अगस्त से पीर से बलदी से धरना शुरू होगा। ये पीपल्स पार्टी की कॉल नहीं है, ये पूरे डिस्ट्रिक्ट सुधनौती पलंदरी की तरफ से, तमाम सियासी जमातों की तरफ से, तमाम ट्रेड यूनियन की तरफ से और सुधनौती और पलंदरी की आवाम की तरफ से ये कॉल है कि हम पुंछ डिवीजन के भाइयों के साथ हैं। बहुत शुक्रिया। सरदार फैसल साहब मौजूद थे जो कि सुधनौती में भी इस वक्त जो एहतजाजी एक मुहिम है उसका सिलसिला पहले शुरू था और धरने की जो बात हो रही है वो सुधनौती में भी शुरू हो रही है। रहनुमा पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ज़फ़र शमीम साहब, ज़फ़र साहब पुंछ में एक लोग जमा हो चुके हैं बिला तफरीक, रंग नस्ल जमातों से बिलातर होके, तो क्या कहेंगे इस हवाले से? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं इस हवाले से कहूँगा कि सुधनौती में इंशाअल्लाह ताला सुधनौती में सबसे ज़्यादा एहतजाज इंशाअल्लाह और उसके बाद बड़ा धरना जो होगा वो हमारा होगा। इससे भी पहले हमने आज़ाद पतन पे कोई भी इशू हुआ हमने अपना आप मनवाया और इस बार भी हम कोशिश करेंगे कि जो तहरीक हमने गुजनाले से शुरू की थी रोड बंद करके लोड शेडिंग के ख़िलाफ़ उसे अंजाम तक भी हम पहुँचाएँगे। जम्मू कश्मीर पीपल्स पार्टी से मेरे साथ इस वक्त मौजूद है उमैर परवेज़ साहब, उनसे भी हम बात करेंगे। यहाँ धरने में आप तशरीफ़ फरमाया है, सियासी जमातें जो है यहाँ पे तमाम सियासी जमातों की हाज़िरी है। क्या स्टेमिना आप देख रहे हैं कि कब तक ये पुंछ की ये तहरीक के लोग धरने तक बैठने में उनका स्टेमिना है? क्या आप समझते हैं कि गवर्नमेंट जो है आपको इतनी देर बैठने देगी या गवर्नमेंट की तरफ से भी आपसे कोई नेगोशिएट करने की बातें हुई हों? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो आपका शुक्रिया कि आपने इस अहम मौजू पर मुझे लिया। दूसरी जो बात आपने एक बात पूछी है वो बुनियादी तौर के ऊपर देखें, ये जब तहरीकें चलती हैं तो इसमें आपको एक हिकमत अमली और स्ट्रेटजी के साथ चलना पड़ता है। तो हमारे जो इस फोरम को जो ऑल राइट्स पीपल फोरम है उसको लीड भी कर रहे हैं, जाहिद रफ़ीक साहब भी मौजूद हैं, तो यकीनन ये हमारी स्ट्रेटजी का हिस्सा है और हमें इस चीज़ का अंदाज़ा भी है कि ये शायद 15 दिन, शायद 1 महीना या इससे आगे भी चले। तो उस हवाले से हम हर लिहाज से इकनॉमिकली भी, स्ट्रेटेजिकली भी, पॉलिटिकली भी हम भरपूर तरीके से तैयार हैं। और जहाँ तक आपने स्टेमिना की बात की तो ये आज तीसरा दिन है, इसमें जो स्टेमिना आपके सामने ये आपकी ये कोई ढकी छुपी बात नहीं है, लेकिन पुंछ की एक तारीख रही है और खुसूसन जो यहाँ की धरती है उसमें ये खासियत पाई जाती है कि ये रेजिस्टेंस और मज़ामत कार हैं। उस हवाले से मैं समझता हूँ कि हमारे असाब कभी भी जवाब नहीं देंगे। और जहाँ तक आपने बात की कि गवर्नमेंट आपको बैठने देगी, यानी गवर्नमेंट से बैठ के इजाज़त लेके हम ना पहले बैठे थे ना उसकी इजाज़त से उठेंगे। ये अपनी मर्ज़ी का धरना है हमारा, जब दिल चाहेगा अपने फैसले हमारे पास हैं, हम उसके मुताबिक आगे चलें। 15वीं तरमीम की जो मुखालिफत है वो क्यों है? जाए के देखने में आया है कि उसमें गवर्नमेंट का ये मौक़िफ़ है कि ये अवामी फलाह के लिए, अवाम की तरक्की और खुशहाली के लिए ये तरमीम की जो इजाफा है वो ज़रूरी है। देखें, ये बुनियादी तौर पे आपने जो बात की मुझे मोदी के अल्फाज याद आए कि ये कश्मीर डेवलपमेंट पैकेज है जो हम वो आर्टिकल 370 को खींचना चाह रहे हैं, वापस रिवोक करना चाह रहे हैं। तो ये बुनियादी तौर पे पर अगर ये उनका ये सिलसिला है तो ये बड़ा गलत एक पर्सपेक्टिव है। मैं आपको उस बुनियादी बात बताता हूँ, ये हम कोई वैसे कुछ जज्बाती बातें नहीं करते। ये यूनाइटेड नेशंस की जो यूनाइटेड नेशंस कमीशन इंडो पाकिस्तान की जो करारदाद है 1948 की, वो उसके अलावा 5 जनवरी 1949 की, फिर 1950 की और 1957 की, ये 4 बुनियादी करारदादें जिनकी तहत से आपको हुकूमत पाकिस्तान को ये मैंडेट मिला था कि आज़ाद कश्मीर के मामलात को आपने देखना है। और उसी यूनाइटेड नेशंस ने ये मैंडेट एज ए लोकल अथॉरिटी आज़ाद कश्मीर की हुकूमत को दिया और वहाँ के लोगों को दिया। तो बाकी ये तीन चीज़ों के अलावा डिफेंस, कम्युनिकेशन और जो आपका फॉरेन अफेयर्स है, इन 3 ये जो डिफाइंड है, ये यूनाइटेड नेशंस की करारदादों में भी डिफाइंड है। उसके तहत आपका एक सोलम पैक्ट है हुकूमत पाकिस्तान के साथ। उसके बाद जितनी चीज़ें हैं वो हुकूमत आज़ाद कश्मीर के अंडर आती हैं और वो आनी भी चाहिए। जहाँ तक ये बात है 15वीं तरमीम का, एक तो ये यूनाइटेड नेशंस के मैंडेट के ख़िलाफ़ है, दूसरा ये पाकिस्तान के अपने आर्टिकल 257 के खिलाफ है, जो ये कहता है कि जब यूनाइटेड नेशंस की करारदादों के मुताबिक हम राय शुमारी से अपना हक़ खुद इरादियत इस्तेमाल करेंगे, उसके बाद जो पाकिस्तानी इलाक़ के साथ हम इंशाल्लाह इलाक़ पाकिस्तान के साथ ही करेंगे, लेकिन उसके बाद भी हमारा उनके साथ एक तरीक़ाकार डिफ़ाइन होगा कि हम किस बुनियाद पे उनके साथ चलेंगे। नाज़रीन, इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं ऑल पार्टीज़ पीपल्स राइट्स फोरम के सदर जाहिद रफ़ीक साहब। जाहिद साहब, जो
آپ کے احتجاج کی اب جو کیٹیگوریکلی اگر بات کریں دھرنے کی طرف آپ آگے، کھٹ بازار کی بات کریں، پرامن احتجاج تھا آپ کا، لیکن کیا آپ کو اس تشدد کی طرف جو ایک اقدام ہوا، اسٹیٹ فائر مارے گئے پولیس پہ، اس کے علاوہ بہت زیادہ بیوروکریسی، پولیس اہلکاران زخمی تھے، آنسو گیس جیسے کہ آپ کہہ رہے ہیں پہلے وہاں سے ابتدا ہوئی، لیکن آفیشیلی جب ہم ان سے پوچھتے ہیں وہ کہتے ہیں اسٹیٹ فائر مارے گئے، لوگوں نے گنیں اٹھائی تھی، اسلحہ اٹھایا تھا، تو ریاست کے ساتھ ٹکراؤ اور قانون کے خلاف ورزی کیا یہ درست عمل ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ سب سے پہلے آپ کا اور آپ کے ٹی وی جو چینل ہے اس کا بہت شکریہ کہ آپ اپنی روایات کے مطابق پوری ریاست کے اندر جہاں بھی ریاست کی ریٹ کی بات ہو، ریاست کے اداروں کی بات ہو، لوگوں کے حقوق کی بات ہو، آپ آواز بلند کرتے ہیں، اس کے اوپر آپ کو، آپ کے ادارے کو مبارکباد۔ گزارش یہ ہے کہ جو آپ کا پہلا سوال ہے کہ کھٹ بازار کے اندر جو احتجاج ہماری طرف سے ہوا، کھٹ بازار کے اندر جو احتجاج تھا وہ بنیادی طور پہ وہاں کی لوکل کمیونٹی کی طرف سے، یعنی سب آل پارٹیز کے زیر اہتمام کوئی احتجاج نہیں تھا۔ جہاں تک بات ہے کہ اس احتجاج کے اندر فائرنگ ہوئی، اس احتجاج کے اندر جو مس میریج ہوا، بسز جلائی گئیں، جو املاک کو نقصان پہنچایا گیا، ہم جو آل پارٹیز پیپلز رائٹ فورم ہے، میں نے اپنی گفتگو کے دوران ابھی بھی آپ کے سامنے کہا اور اب بھی یہ بات کہتا ہوں کہ ہم عدم تشدد کے اوپر یقین رکھتے ہیں، ہم زیر زمین کسی سرگرمی کو درست نہیں سمجھتے، ہم یہ بات سمجھتے ہیں کہ جو بھی سرگرمی ہے وہ جمہوری روایات کے مطابق ہونی چاہیے۔ جو وہاں پہ اقدامات غلط اقدامات تھے اس کو اسٹرانگلی ہم نے پہلے بھی کنڈم کیا، اس آپ کے چینل کے توسط سے اس بات کا اعلان کرتے ہیں کہ جو بھی فائرنگ کے کسی واقعے کے اندر جو ملوث لوگ ہیں یا جو جلاؤ گراؤ کے کسی واقعے کے اندر ملوث لوگ ہیں، ان کا پیپلز رائٹ فورم سے کوئی تعلق نہیں ہے، اور پیپلز رائٹ فورم ان کے کسی ایسے کسی اقدام کو سپورٹ نہیں کرتا۔ جو قانون اور ضابطے کے مطابق جو چیز بنتی ہے ان کے خلاف اقدامات ہوتے ہیں تو ہماری طرف سے کوئی اعتراض نہیں ہے اس کے اندر۔ زاہد صاحب یہ بتائیے گا، آپ کے مطالبات آزاد کشمیر میں لوڈ شیڈنگ کو فری زون کے حوالے سے بات ہے، یہ بتائیے گا کہ فری لوڈ شیڈنگ کے حوالے سے آپ کی بات ہے، تقسیم کشمیر میں آنے والی جو 15ویں ترمیم کی آپ بات کر رہے ہیں، مراعات کی بات کر رہے ہیں، جیسے کہ لینڈ آفیسران کی اور پالیٹیشینز کی بات کر رہے ہیں، اور بھی دیگر مطالبات ہیں، یہ جو 15ویں ترمیم سے تقسیم کشمیر کا آپ نے کہاں سے فارمولہ اختیار کیا، جبکہ آپ کے ساتھ اس وقت پیپلز پارٹی کے لوگ بیٹھے ہیں، نون لیگ کے وہ لوگ بیٹھے ہیں، آل پارٹیز کے لوگ یہاں پہ تشریف فرما ہیں، حکومت کی طرف سے، ان کے ترجمان کی طرف سے، وزیر اعظم ان کی آفیشیل اسٹیٹمنٹ ہے کہ پاکستان میں گورنمنٹ جو ہے اسلام آباد میں وہ پی ڈی ایم کی بیٹھی ہے، تو یہ ان جماعتوں کی طرف سے مسودہ جو ہے وہ اے جے کے گورنمنٹ کی طرف سے بھیجا گیا ہے، تو بھائی ہمیں کیوں تنقید کا نشانہ بنایا جا رہا ہے؟ آپ انہی کی نمائندگان کو، ریپریزنٹیٹیوز کو یہاں پہ بٹھائے ہوئے ہیں، تو ان کو نہیں سمجھایا کہ اپنے اسلام آباد میں بیٹھے ہوئے اپنے سیاسی وابستگیوں جن جماعتوں سے ان کو سمجھائیں کہ بھائی یہ تقسیم کشمیر کیوں ہو رہا ہے، عمران خان کو ہی کیوں ٹارگٹ کیا جا رہا ہے؟ دیکھیں گزارش یہ ہے کہ ذرا جس کے پاس اختیار ہے تو ٹارگٹ تو برحال وہی ہوتا ہے۔ آزاد کشمیر کے اندر جو اس وقت اختیار ہے تو آزاد کشمیر کی حکومت کو ہے، اور جو مسودہ ہے اور جو ساری چیزیں ہیں وہ ذرا وہاں سے تیار ہوا، اور وزیر قانون صاحب اور ان کے ساتھ جو کمیٹی ہے اس نے کیا۔ گزارش یہ ہے یہاں پہ بیٹھے ہوئے جو لوگ ہیں جن کا تعلق پیپلز پارٹی سے ہو، نون لیگ سے ہو، مسلم کانفرنس سے ہو، جموں کشمیر پیپلز پارٹی سے ہو، جماعت اسلامی سے ہو، کسی بھی پارٹی سے، اس کا اصولی طور پہ یہ موقف ہے کہ پاکستان کے اندر جو بھی گورنمنٹ جس کی تیرے بھی فارم ہوئی ہو، جس کی بھی گورنمنٹ ہو، وہ اگر غلط سٹیپ لے گی، وہ غلط اقدام کو اٹھائے گی تو اس کے خلاف آزاد کشمیر کی جو اس کی یہاں پہ ریپریزنٹیٹیو ہے، جو پارٹی ہے، جو حکومت یہاں پہ موجود، جو جس کی بھی جماعت کی ہے، ممبران اسمبلی ہے، وہ اس کے خلاف بھی بات کرنے کے لیے تیار ہے۔ اگر پاکستان کے اندر مسلم لیگ نون کی حکومت ہے اور اس وقت طاہر انور صاحب، سردار طاہر انور صاحب وزیر حکومت ہے، وہ ہمارے درمیان موجود ہیں، وہ اس کے خلاف بات کرنے کے لیے تیار ہیں کہ اگر وہاں کی کوئی حکومت جو نون لیگ سے تعلق رکھنے والی ہے یا پیپلز پارٹی کی حکومت ہے وہ بھی شریک اقتدار ہے، اس وقت آپ کے سامنے لطیف اکبر صاحب جو اپوزیشن لیڈر ہیں وہ بھی آئے، انہوں نے بھی بات کی، اور اگر وہاں پہ
यकीनन वफाक के अंदर उनकी हुकूमत है, वो उसके खिलाफ बात करने के लिए तैयार है। तो हमारा कहना यह है कि जो उसूली बात है रियासत जम्मू कश्मीर के मुस्तकबिल के हवाले से, 15वीं तरमीम अगर उस रियासत के जो रिट है उसको चैलेंज करने की बात करेगी तो उसमें पीपल्स पार्टी गो के शरीक इक़्तिदार है, लेकिन आज़ाद कश्मीर के अंदर पीपल्स पार्टी है वो उसके खिलाफ बात करेगी, नून लीग बात करेगी। और उसका सबूत यह है कि इस धरने के अंदर शामिल तमाम जमातें यहाँ पे आके इस बात का ऐलान करती हैं और यही इसका सबूत है। आखिरी मेरे दो सवाल, टूरिज़म अथॉरिटी के हवाले से भी आपके इस चार्टर ऑफ डिमांड में है, तो क्यों मुखालिफत है आपकी? आज़ाद कश्मीर जो है टूरिज़म को लेके सरदार तनवीर इलियास और उनकी हुकूमत ये चाह रही है टूरिज़म डेवलप हो। स्विट्ज़रलैंड की बात करें या दुनिया भर के जहाँ टूरिस्ट स्पॉट्स हैं उनकी बात करें तो इन्वेस्टर्स आते हैं, वहाँ पे इन्वेस्टमेंट की जाती है, लोगों को कहा जाता है आके इन्वेस्टमेंट करें। ये कैसा मुतालबा हो गया कि लोग आके इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं, टूरिज़म को फ़रोग़ देना चाहते हैं और आप उन्हीं की मुखालिफत कर रहे हैं? हर वो अथॉरिटी कि जिसके बनने से कबल उसके करीब जाने से बू आती हो, उसकी मुखालफत हो गई। इसलिए कि जो टूरिज़म डिपार्टमेंट आज़ाद कश्मीर के अंदर पहले से मौजूद है, उसके अंदर अगर कोई ख़राबी है तो उसके अंदर इस्लाहात की जाएँ। धरने में शामिल यहाँ पे मेरे साथ मौजूद हैं अज़हर काशिफ साहब। अज़हर साहब, बड़ी तशद्दुद पे मबनी आपकी तहरीक देखने को मिल रही है, स्टेट फायर मार रहे हैं आप लोग पुलिस पे, तो क्या ये जो रवैया है स्टेट के अंदर स्टेट बनाने की बातें, रियासत के अंदर इदारों के साथ टकराव की बातें और इदारों के रियासत के वज़ीर-ए-आज़म को शदीद अल्फाज में और नामनासिब ज़बान में उनको ललकारना, क्या समझते हैं इसके नताइज भयानक नहीं होंगे? बहुत शुक्रिया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आपका सवाल जो है पहला ही जो है वो बड़ा इस जो माहौल है ताज़ा उस हवाले से है। रियासत के पाकिस्तान के कंट्रोल कश्मीर के जो वज़ीर-ए-आज़म तनवीर इलियास साहब और उनकी काबीना ने, उनके तर्जमान ने दानिस्ता तौर पर यह माहौल बनाया है। उन्होंने बिल्कुल लोग जो हैं वो बिजली का बिल, ज़ालमाना टैक्सीज और महंगाई के ख़िलाफ़, लोड शेडिंग के ख़िलाफ़ बेसिक जो हुकूमत है उसके लिए पुरअमन एहतजाज कर रहे थे। आज भी पुरअमन कर रहे थे, उस वक्त भी कर रहे थे, लेकिन उन्होंने जो है वो बिलखुसूस हमारे उस पुरअमन एहतजाज को, जो आज़ादी पसंदों का एहतजाज था, जो इस वतन के मुहिब वतन है उनका एहतजाज था, उन्हें बराह रास्त डायरेक्ट बतौर वज़ीर-ए-आज़म आज़ाद कश्मीर, ये उनका बयान रिकॉर्ड में मौजूद है कि सारे आज़ादी पसंद जो है वो भारत की जो एजेंसी है, इराक़ के एजेंट है। आपने भी सुना है, वो एक ऐसा घिनौना इल्ज़ाम है और उसके बाद उन्होंने बेशुमार बातें की। उसके खिलाफ हम बतौर पार्टी जो है अदालत में भी जा रहे हैं, नोटिस भी जारी किया हुआ है और पॉलिटिकल स्ट्रगल भी कर रहे हैं। अब इस माहौल पे जो ऑल पार्टीज फोरम है और इलाकाई कमेटियाँ हैं, ये सारे लोग मुतफिक हुए, ये पूरा मन एहतजाज कर रहे थे। उस दिन भी थोराड़ में वो जो एहतजाज था ताजरान और ट्रांसपोर्ट का और सिविल सोसाइटी का था, उस एहतजाज में वो एहतजाज हज़ारों की तादाद में था और शाम को वो एहतजाज ख़त्म हो गया। यहाँ की जो इंतज़ामिया है, वो चाहे कमिश्नर कंट्रोल कर रहे हूँ, DIG साहब कंट्रोल कर रहे हूँ या कोई और कंट्रोल कर रहा हो, जो भी कंट्रोल कर रहा था, उस एहतजाज को बाई फोर्स 30-40 लोग थे जो रोड, आप यानी शायद कह रहे हैं कि रोड खुल गई थी और वो जो प्रोग्राम के एंड पे कुछ लोग कह रहे होते कि थोड़ा और रखें और जारी रखें, लोग उनको रोक रहे थे। रोकने के बाद यहाँ की इंतज़ामिया के जो वहाँ जिम्मेदार थे, उन्होंने सबसे पहले लोगों पे शेलिंग की, आंसू गैस चलाए, लाठीचार्ज किया और वो जो चंद लोग थे जो नामालूम है, जो वहाँ धरने की तरफ से नहीं थे, नामालूम लोग थे, मकामी लोग थे, जब आप उनको मार रहे हैं, पथराव कर रहे हैं, शेलिंग कर रहे हैं, आंसू गैस फेंक रहे हैं, बदतरीन तशद्दुद करना चाह रहे हैं, उसका जब जवाब आया, रिएक्शन आया, मैं तो मौके पे नहीं था, ना वो पॉलिटिकल पार्टीज थी, वो चूँकि खालिस्तान ट्रेडर का प्रोग्राम था और सिविल सोसाइटी उसमें शरीक थी, लेकिन उसमें जो तशद्दुद का अंसर आया वो रियासत की तरफ से आया। रियासत ने लोगों को उकसाया और उसके नतीजे में गोलियाँ चली हैं, वो जो लोग जख्मी हैं, आप देखें वहाँ से एक जो साजिद आज़म है, वो ट्रेडर यूनियन का सदर है, उसके कज़न को यहाँ लाया गया है, उस पर नीमक और मिर्ची जो है उसके जिस्म में डाली गई है। वो हाई कोर्ट ने स्पेशल नोटिस लिया, नोटिस लेने के बाद वो हवालात हुआ है, उसकी ज़िंदगी खतरे में डाल दी गई है और चार दीवारी का कदस पामाल किया गया है। औरतों, बच्चों और बुजुर्गों को और बहुत लोग जो वो उस प्रोग्राम में थे ही नहीं, पूरा मन जिदोजहद कर रहे थे, FIR से डराना चाहते हैं। किसी सूरत जितनी FIR काटें, ATA लगाएं, कुछ भी लगाएं, ना राइट से विड्रा होंगे, ना जिदोजहद से विड्रा होंगे और ना ये किसी पार्टी की इलाके की जिदोजहद है। ये राइट
राइट्स की जिदोजहद और राइट्स की जिदोजहद का हमें भरपूर हक हासिल है। बात की जाए एहतजाजी धरने की तो पुंछ भर में इस वक्त जो है ये मुहिम का सिलसिला बहुत ज़्यादा तेज़ रफ्तारी के साथ बढ़ चुका है। सोदनोती की बात करें, पुंछ भर की बात करें तो एहतजाज जो है वो मुख्तलिफ़ तहसीलों में ये ऐलानात हो चुके हैं कि वहाँ ये मुतालबात पूरे ना होने तक ये एहतजाज जो है वो जारी रहेंगे और इसमें शिद्दत आएगी। और याद रहे कि इसमें आल पार्टीज़ जो एक फोरम है इसमें तमाम सियासी जमातों के लोग मुहिम में जो है अवामी एक जो उनकी सपोर्ट के मुताबिक जो है ये मौजूद है और रावला कोर्ट में धरना जारी है। शुरका का यही कहना है कि हुकूमत वक्त अगर हमारे मुतालबात पूरे नहीं करती तो ये तहरीक पुंछ भर से निकलती हुई आज़ाद कश्मीर की तरफ जो है वो एक बढ़ेगी, जो कि हुकूमत के लिए ख़तरा साबित हो सकता है। कैमरामैन टीम के साथ अब्दुर्रहमान खान को इजाज़त दीजिए। अल्लाह ने के बाद।